अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। आप सबका खैर मकदम है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी पर। हम उम्मीद करते हैं आप सब खैर आफियत होंगे। आज हम मसनवी के हवाले से पढ़ेंगे, इसका फ़न जानने की कोशिश करेंगे और इसका आगाज़ व इर्तिका के हवाले से हम आज पढ़ेंगे। तो चलिए देख लेते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो मसनवी के बारे में हम सबसे पहले देखते हैं इसके फ़न के हवाले से। मसनवी का लफ्ज़ जो है अरबी के लफ्ज़ मसना से बना है। जो मसनवी का लफ्ज़ है अरबी का लफ्ज़ है ये, जो कि किस से बना है? मसना से बना है। और मसना के क्या माने हैं? दो के हैं। तो मसना के माने दो के हैं। मसनवी इस तवील नज़म को कहते हैं जिसमें कोई किस्सा या कोई वाक़या तसलसल के साथ बयान किया गया हो। तो मसनवी जो है उस तवील नज़म को कहते हैं, ठीक है, जिसमें कोई किस्सा, जिसमें कोई वाक़या तसलसल के साथ, कंटिन्यूटी के साथ बयान किया गया हो, उसको हम कहते हैं, ठीक है, मसनवी। तो उसके बाद अगर हम देखेंगे आगे, मसनवी के अशार एक ही बहर में होते हैं चूँकि हर शेर का काफ़िया दूसरे अशार के काफ़िए से मुख्तलिफ होता है। अब सभी को पता है मसनवी के अशार एक ही बहर में होते हैं क्योंकि हर शेर का काफ़िया जो होता है दूसरे अशार के काफ़िए में क्या होता है? अलग होता है, मुख्तलिफ होता है। और हर शेर में दोनों मिसरे हम काफ़िया होते हैं, इसीलिए इसको मसनवी का नाम दिया गया है। तो आप यहाँ पर ध्यान देंगे, ठीक है, हर शेर में दोनों मिसरे हम काफ़िया होते हैं, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है? मसनवी का नाम इसको दिया जाता है। तो मसनवी एक बयानिया सिन्फ है। बहुत ही यहाँ पॉइंट है, ये एग्ज़ाम में इसको पूछा जा चुका है। बयानिया जो है एक बयानिया सिन्फ है, इसमें ख़याल मरबूत होता है, बात से बात निकलती है। तो ख़याल यहाँ पर क्या होता है? मरबूत यहाँ पर ख़याल होता है, यानी कि रेज़ा ख़याली नहीं होती है। तो मसनवी एक ऐसी सिन्फ़ शायरी है जिसमें एक तवील, मरबूत और मुकम्मल शेरी कारनामा वजूद में आने के इम्कानात मौजूद है। तो मसनवी जो एक ऐसी सिन्फ़ है, एक शायरी की एक ऐसी सिन्फ़ है जिसमें एक तवील यानी कि तवालत, मरबूत और जो है मुकम्मल शेरी कारनामा वजूद में आने के इम्काना जो है क्या होते हैं? मौजूद होते हैं। और मसनवी का मामला मुख्तलिफ होता है। गज़ल से जो है मसनवी का मामला क्या होता है? मुख्तलिफ होता है। गज़ल का शेर कम फुर्सती में भी कहा जा सकता है, लेकिन अगर मसनवी की बात करेंगे, मसनवी के लिए कई चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो दोनों में जो है फ़र्क है, मसनवी और गज़ल में। तो वाक़िया निगारी मसनवी की सबसे अहम खसूसियत है। तो ये मसनवी की क्या है? सबसे अहम खसूसियत क्या है? वाक़िया निगारी जो है मसनवी की सबसे अहम खसूसियत है। ये वाक़ियात फ़ितरी भी हो सकते हैं और फ़ौक़ फ़ितरी भी हो सकते हैं। वाक़िया निगारी जो है मसनवी की अहम खसूसियत है। ये वाक़िया जो है फ़ितरी भी हो सकते हैं और फ़ौक़ फ़ितरी भी। मसनवी में रज़्म, बज़्म, इख़लाक़ व फ़लसफ़ा हर मौज़ू की गुंजाइश है। इश्किया किस्से भी मसनवी के ख़ास मौज़ू रहे हैं। इसी से ये बात वाज़िह हो जाती है कि मसनवी का दायरा क्या है? बहुत ही वसी है, ठीक है। तो इसके बाद देख लेते हैं, मसनवी जो है इसका फ़न तौज़ीही फ़न है। यहाँ गज़ल की तरह रमज़ व किनाए में बात नहीं की जा सकती, वाक़ियात का बयान होता है, इसलिए बात को सराहत के साथ कहा जाता है। तो पहले ही मैंने बोला गज़ल और मसनवी में जो है ये दोनों मुख्तलिफ है, ठीक है। वाक़ियात आसानी के साथ ज़हन नशीन होते जाएं। तो मसनवी में चूँकि वाक़ियात का बयान होता है, इसीलिए किरदार निगारी भी जो है इसका एक लाज़मी जुज़ है। और किरदार निगारी के लिए जो किरदार निगारी एक अहम जुज़ है किसका? मसनवी का। तो किरदार निगारी के लिए ज़रूरी है कि फ़नकार इंसानी नफ्सियात और इसकी जो है पेचीदगियों से पूरी तरह वाकिफ़ हो। मुख्तलिफ़ किरदारों की ज़ुबान भी अलग अलग होती है। जो मुख्तलिफ़ किरदार होते हैं उनकी ज़ुबान भी क्या होती है? अलग अलग होती है। इसीलिए जानना भी ज़रूरी है कि किस मौके पर किस किरदार की ज़ुबान से किस तरह के अल्फाज अदा होने चाहिए। गोया लाजमी है कि मसनवी निगार एक अच्छा मकालमा नवीस भी होना चाहिए। तो मसनवी जो है, मसनवी में अमूमन ऐसे मौके भी आते हैं जहाँ ड्रामाई उनसुर नागुज़ीर होता है, जहाँ ड्रामाई उनसुर नागुरेज होता है। गर्ज ये है कि मसनवी का फ़न ख़ासा पेचीदा फ़न है। इसके लिए सिर्फ मेहनत और मनसूबा बंदी ही काफ़ी नहीं, बल्कि वसी मुताला और गहरा मुशाहिदा भी बेहद ज़रूरी है। किस लिए? मसनवी के लिए। तो मसनवी में रदीफ़ व काफ़िया की पाबंदी इस तरह
نہیں ہوتی جس طرح غزل اور قصیدے میں ہوتی ہے، بلکہ مثنوی کے ہر شعر کے دونوں مصرے ہم قافیے ہوتے ہیں اور کبھی کبھی ردیف کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔ جو مثنوی میں ردیف قافیے کی پابندی اس طرح نہیں ہوتی ہے جس طرح کس میں ہوتی ہے، غزل میں ہوتی ہے، قصیدے میں ہوتی ہے، بلکہ مثنوی کی ہر شعر کے دونوں مصرے ہم قافیہ ہوتے ہیں اور کبھی کبھی ردیف کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔ تو ابتدا میں اگر ہم دیکھیں گے رزمیہ اور بزمیہ مثنوی کے لیے الگ الگ بحریں مقرر تھی، لیکن آگے چل کر یہ پابندی باقی نہ رہی اور مثنوی نگار کو واقعات کے بیان کے لیے آزادی حاصل ہو گئی، اور یہ ضروری بھی تھا کیونکہ مثنوی میں واقعات ہی کو اہمیت حاصل ہے۔ تو مثنوی کی ابتدا ایران میں ہوئی، تو شاہنامہ فردوسی اور مثنوی مولانا روم فارسی کی بے مثال مثنویاں ہیں، ٹھیک ہے۔ شاعری کی دیگر اصناف میں مثنوی کو اس کے بعض خوبیوں کی وجہ سے فوقیت اور برتری حاصل ہے۔ چنانچہ حالی کیا کہتے ہیں، مثنوی سب سے زیادہ مفید اور کارآمد صنف ہے، یہ بیانیہ صنف ہے اور سب سے زیادہ مفید اور کارآمد صنف ہے۔ یہ کس نے کہا ہے، تو حالی نے کہا ہے۔ تو بہت ہی اہم ہے یہ، آپ اس کو یاد رکھ سکتے ہیں۔ اردو میں قدیم دکنی شعرائے کریم نے اردو میں جو ہے قدیم دکنی شعرائے کرام نے مثنوی کی داغ مل ڈالی۔ تو دکن میں سب سے پہلی مثنوی فخر الدین نظامی کی کون سی ملتی ہے، قدم راؤ پدم راؤ۔ کہاں کی بات ہو رہی ہے، دکن کی بات ہو رہی ہے۔ تو فخر الدین نظامی کی قدم راؤ پدم راؤ ملتی ہے۔ اس کے بعد کتب مشتری کی کون سی ہے، ملاوجی کی کتب مشتری ہے جس کو 1609 میں لکھا گیا تھا۔ اور اس کے بعد گلشن عشق ہے جو کہ نصرتی کی ہے، علی نامہ ہے یہ بھی نصرتی کی ہے، پھول بن ہے، ٹھیک ہے، یہ ابن نشاطی کی ہے، سحر البیاں ہے میر حسن کی ہے، گلزار نسیم ہے دیا شنکر نسیم کی ہے، اور زہر عشق ہے یہ شوق لکھنوی کی ہے۔ یہ چند مشہور و معروف مثنویاں ہیں اور یہاں سے ایگزام میں کوشچن بنتے ہیں۔ تو آگے ہم دیکھیں گے دکن کی ادبی تاریخ میں بیجاپور کے ابراہیم عادل شاہ ثانی اور گولکنڈہ کے محمد قلی قطب شاہ، ٹھیک ہے، بیجاپور کے ابراہیم عادل شاہ ثانی اور گولکنڈہ کے محمد قلی قطب شاہ کے عہد کو خاص اہمیت حاصل ہے دکن میں۔ تو دکن کے چند ممتاز مثنوی نگار شعراء میں اشرف بیابانی، میرا جی شمس العشاق، وجہی، گواسی، ابن نشاطی، نصرتی اور ہاشمی کے نام قابل ذکر ہے۔ تو اس کے بعد ہم شمالی ہند کی بات کرتے ہیں۔ شمالی ہند کے مشہور شعراء میں میر تقی میر، خواجہ میر اسر، میر حسن، دیا شنکر نسیم اور مرزا شوق کے نام خاص طور پر قابل ذکر ہے۔ یہ شمالی ہند کی بات ہو رہی ہے۔ تو اس کے بعد ہم دیکھیں گے مثنوی کی کچھ اجزائے ترکیبی۔ تو سب سے پہلے اگر ہم بات کریں گے پلاٹ ہے، کردار ہے، یہ اہم ہے مثنوی کے لیے، یہ جز بہت ہی اہم ہے۔ پلاٹ ہے، کردار ہے، منظر نگاری ہے، واقعہ نگاری ہے، زبان اور طرز ادا ہے، یہ اجزائی ترکیبی ہے مثنوی کے۔ تو اس کے بعد ہم دیکھیں گے مثنوی کی قسمیں۔ تو اس کی کتنی قسمیں ہیں، تو 2 قسمیں ہیں، ایک ہے توضیحی اور دوسرا بیانیہ۔ تو ایگزام میں کئی بار اس کوشچن کو ریپیٹ کیا جا چکا ہے۔ تو مثنوی کی جو ہے کتنی قسمیں ہیں، تو 2 قسمیں ہیں، ایک توضیحی ہے اور دوسرا کیا ہے، بیانیہ ہے۔ بیانیہ جو ہے بہت ہی اہم ہے، ایگزام میں اس کو پوچھا جاتا ہے۔ تو اس کے بعد ہم دیکھیں گے موضوع کے اعتبار سے ہم مثنوی کی قسمیں دیکھتے ہیں۔ تو موضوع کے اعتبار سے اگر ہم دیکھیں گے تو مثنوی کی 2 قسمیں ہیں، ایک بزمیہ اور دوسرا رزمیہ۔ تو بزمیہ کسے کہتے ہیں، کس مثنوی کو کہتے ہیں، جس مثنوی میں عشق و محبت کی داستان بیان ہو اس کو ہم بزمیہ مثنوی کہتے ہیں، جیسے کہ کتب مشتری، بہت ہی اہم جو ہے یہ کتب مشتری جو ہے اس کی ایک بڑی مثال ہے۔ کتب مشتری جو کہ ملاوجی کی مثنوی ہے، جو کہ بزمیہ مثنوی ہے، اس میں کیا ہے، عشق و محبت کی داستان بیان کی گئی ہے۔ تو اس کے بعد اگر ہم بات کریں گے رزمیہ، ٹھیک ہے، جو کہ دوسری قسم ہے مثنوی کی، اگر ہم موضوع کے اعتبار سے دیکھیں گے تو رزمیہ جو ہے اس مثنوی کو کہتے ہیں جس میں جنگ کا بیان ہوا ہو،
ٹھیک ہے، اس کو ہم رزمیہ مثنوی کہتے ہیں، جیسے کہ علی نامہ۔ علی نامہ جو ہے نصرتی کی مثنوی ہے، ایک بہترین مثال ہے رزمیہ مثنوی کی، تو یہ جو ہے علی نامہ رزمیہ مثنوی ہے۔ تو بزمیہ مثنوی ہے کتب مشتری ملا وجہی کی، جو علی نامہ ہے نصرتی کی، یہ کیا ہے؟ مثنوی ہے۔